औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत लाहौर की सुबह, बहुत ही खूबसूरत सुबह, सर्दी का मौसम और माल रोड से हम गुज़र रहे हैं जनाब। हमारे लेफ़्ट साइड पे जियो आ रहा है और राइट साइड पे एचिसन कॉलेज है। अल्लाह पाक ने हमें बहुत खूबसूरत मुल्क दिया है। अल्लाह पाक हमें ऐसे हुक्मरान अता फरमा दे जो कि हकीकी मानों में इसको पाकिस्तान बना दे। आज का जो हमारा मुकालमा है, जिसमें मेरे साथ मेरे साथी पीरज़ादा उमर साहब और साहबजादा हुज़ैफ़ा साहब तशरीफ़ रखते हैं, हमने जो आज का मुकालमा रखा है वो रूहानी सुकून, रूहानी खुशी, हकीकी खुशी, इस हवाले से रखा है। देखें, हमारा दीन जो है ना वो रूहानी दीन है। एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, 1000 सजदों से देता है आदमी को निजात। जब हम अपने रब के आगे झुक जाते हैं ना, अपने रब की बात मान लेते हैं ना, तो फिर हमें किसी और का डर खौफ ख़त्म हो जाता है। हमारा किबला व काबा सिर्फ़ और सिर्फ हमारा रब होता है। हमें अपने रब की खुशनुदी चाहिए होती है। हमें किसी दुनियावी शख्सियत की खुशनुदी नहीं चाहिए होती है। हमें अपना रब जो है ना वही अजीज़ होता है। रब ने जिस बात से हमें रोका होता है, अतीउल्लाह व अतीउ रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की अतात, जिससे उस अल्लाह पाक ने रोका होता है हम उससे रुक जाते हैं। इस्लाम जो है वो एक ऐसा दीन है जो रूहानियत पर मबनी है। जब हम अपने सारे दुख, सारी तकलीफ़ें, सारी परेशानियां बाला ताक रखते हुए अपने रब के हजूर पेश होते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक तू ही मेरी सारी मुश्किलात का मदावा करने वाला है। मेरे रब, तू ही हमारे दुख और तकालीफ़ को ख़त्म करने वाला है। मेरी सारी तकालीफ़, मेरे सारे दुख जो हैं वो मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। मेरे बाल अल्लाह पाक, तुमने इनसे मुझे निजात दिलानी है। उसके बाद अल्लाह पर फर्म बिलीफ जो है ना, अल्लाह पर मुकम्मल यकीन, वो हमें पुरसकून कर देता है। हमें अंदाज़ा होता है कि हमारे साथ तो हमारा रब है, हमारा खालिक है। जो काम हमारे करने के हैं वो हम करें, और जो हमारे रब के करने हैं वो हमें रब के ऊपर ही छोड़ देने चाहिए। हर काम खुद करने की कोशिश करेंगे ना तो फिर डिप्रेशन, टेंशन, ब्लड प्रेशर, परेशानियाँ, दुख, तकालीफ़ आएंगी। इसलिए कहा गया कि मोमिन कभी मायूस नहीं होता। मायूसी को कुफ्र कहा गया। तो इसलिए मैं समझता हूँ इतनी लंबी तमहीद इसलिए बांधी कि जब हम अपने रब को रब मान लेते हैं और रब की ही मानते हैं और रब को मनाने की कोशिश भी करते हैं, तो फिर दुनिया वाले भी जो है ना हमारी बात को मानना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि हम ऐसा कोई काम ही नहीं करेंगे जिससे हमारे साथ जो हमारे बच्चे, बच्चियाँ, बेटे, बेटियाँ, मियाँ, बीवी, बहन, भाई, दोस्त, अहबाब जो है, कोलीग्स हैं दफ्तर में, जब हम अपने रब के बताए हुए असूलों पे चलेंगे, हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करेंगे, भलाई भला करेंगे, तो हमें फिर सुकून मिलेगा। और जब हम भला ही भला कर रहे होंगे और हमारे ख़िलाफ़ कोई कदम भी उठाएगा तो हमारा रब उसको देख रहा है, वो हमें उस हवाले से हमारा रब जो है उससे निजात दिलवाएगा। तो मैं समझता हूँ कि हकीकी खुशी, रूहानी सुकून इसी में है कि अपने रब को माना जाए, रब की बातों को माना जाए और रब की मखलूक को खुश रखने की कोशिश की जाए, और अपनी ख्वाहिशों को इतना महदूद कर लिया जाए, इतना महदूद कर लिया जाए, ये सोचकर अपनी ज़िंदगी गुजारी जाए कि आज मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। ये सोचकर ज़िंदगी गुजारी जाए कि आज की रात मेरी अपने घर में आखिरी रात है। मैंने तो अपने किसी वक्त भी, देखें, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि किसने कितना अरसा इस दुनिया में रहना है। अल्लाह का जब तक करम है हमने इस दुनिया में रहना है, सांसें लेनी है। मुसाफिर जो है ना वो मुसाफिरों की तरह ज़िंदगी गुजारता है।
ہم بھی مسافر ہیں. جس نے سفر کرنا ہوتا ہے وہ لمبے چوڑے اسباب لے کر نہیں رکھتا اپنے پاس, تو سفر پہ نکلنا ہوتا ہے. تو اس لیے جتنے کم پریشانیاں جھمیلے اپنے کندھوں پہ رکھیں گے, جتنی ٹینشنیں کم پالیں گے, اتنا پرسکون رہیں گے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم سارے دنیا کے کام چھوڑ کر بس جو ہے نا وہ جنگلوں میں نکل جائیں کہ بولو جی ہم نے تو مر جانا ہے, کوئی کام کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. مطلب یہ ہے قناعت, سکون. تو پیرزادہ صاحب یہ تو میرا ان پٹ تھی, اب آپ اپنے حوالے سے جو کہنا چاہتے ہیں کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت اچھا اور بہت خوبصورت ٹاپک ہے. غالباً حضرت حسن رضا خان رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ان سے پوچھا کہ زندگی کیا ہے. کہتے ہیں کہ زندگی کے اصول جو ہے نا میں نے 2 ہی سیکھے ہیں ساری زندگی, کہ ایک ننگے کو کپڑا اور بھوکے کو کھانا کھلانا. اسی طرح خوشی جو ہے نا ہمیں اپنے رب سے جوڑتی ہے, دوسروں سے قریب کرتی ہے. خوشی حقیقی جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ اچھی آمدنی ہو, اچھی نوکری ہو, اچھی صحت ہو. خوشی یہ ہے کہ ہمیں دوسروں سے تعلقات اچھے رکھنے چاہیے تاکہ ہم جو ہے خوش رہ سکیں. زندگی کو گزارنے کے یہ اصول ہیں کہ ہمیں خوش رہنا چاہیے تاکہ ہم دوسروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھ سکیں. زندگی اور صحت تبھی بہتر ہو سکتی ہے جب ہم حسد چھوڑ دیں گے, قناعت برتیں گے. ہمارے پاس جو ہے وہ ہم اس پہ جو ہے خوش رہیں. لازم نہیں ہمارے پاس اتنا کچھ ہونا چاہیے, بینک بیلنس ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اچھی گاڑیاں ہونی چاہیے. خوش رہنا چاہیے, زندگی کو اچھی طرح گزارنا چاہیے. بہت شکریہ. جی, دنیا جاؤ حشمت سے خوشیاں نہیں مل سکتی. خوشیاں جو ہیں آپ دیکھ لیں, جتنے بھی جو زیادہ امیر لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر ان کی نجی زندگیاں بڑی تلخ ہوتی ہیں. تو اب ہم حذیفہ کو کہیں گے کہ اس حوالے سے اپنا جو ہے ان پٹ دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری نظر میں حقیقی خوشی وہی خوشی ہے جو ہم دوسروں میں بیٹھ کے محسوس کرتے ہیں اور ان کے دکھ درد میں شریک ہو کر, یا اگر اکیلے بھی بیٹھ کر ہم اس چیز کو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو محسوس کر لیں, تو وہ اصل میں حقیقت میں ہمیں جو ہے نا وہ جو مسرت محسوس ہوتی ہے وہی حقیقت ہے. اور جہاں تک دیکھا جائے, آپ نے بات کی کہ ہمیں اپنا ہر دن آخری دن سمجھ کر گزارنا چاہیے. سب کے ساتھ بیٹھ کر ہنسی خوشی سے گزار دیں کہ کیا پتہ اگلا سانس بھی ہمیں آئے نہ آئے. تو اچھے اعمال کر جانے چاہیے, ان کے ساتھ ایسی یادیں بنا جائیں کہ کل کو ہمیں ہمارے کام کے ساتھ ساتھ ہمارے اچھے اخلاق کی وجہ سے بھی یاد رکھا جائے. جو موت ہے نا, موت ہمیں خوشی بھی دیتی ہے. ایک جگہ میں پڑھ رہا تھا اور میرا اپنا بھی تجزیہ یہی ہے کہ اگر موت نہ ہو تو انسان بے قدرہ ہو جاتا ہے. وہ خوشی آج کی خوشی کو محسوس نہیں کر پائے گا. بالفرض ہم اگر ایک جگہ موجود ہیں اور ایک جیسے یہی سڑک دیکھ لیں, بڑی خوبصورت ہے, لاہور بڑا خوبصورت ہے. ہم کہیں گے کہ اگر ہمیں بتا دی جائے کہ آپ نے مرنا نہیں ہے یا آپ کی عمر طویل ہے, تو ہم یہ لاہور کو دیکھنے کے لیے تڑپیں گے نہیں. ہم کہیں گے کہ اچھا یہ یہیں پر ہی ہے, میں بھی یہیں ہوں, پھر کبھی دیکھ لیں گے. اس کی وقت اتنی نہیں رہے گی. تو جو شارٹ ٹائم میں ہم لمحات کو محفوظ کر رہے ہوتے ہیں, اس کو ایکسپلور کر رہے ہوتے ہیں, دوسروں کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اصل میں خوشی ہے. تو اپنے کام سے بھی جو ہمیں تسکین ملتی ہے وہ بھی خوشی ہے. جیسے اگر میں ایک رائٹر ہوں اور میں لکھتا ہوں تو مجھے جو اس سے جو احساسات مل رہے ہوتے ہیں, مجھے اس کو دیکھ کر بار بار پڑھ کے جو مسرت حاصل ہوتی ہے وہ حقیقت خوشی ہے. تو اپنے پیشن کو جو ہے نا وہ لوگوں تک پہنچانا اور اس کو جو اپریشیٹ کیا جاتا ہے, لوگ جب اس کو ایک بڑی بھری محفل میں جو ہے نا اس کی تعریف کی جاتی ہے, وہ اصل میں خوشی ہے. کہ ہمارے کام کو اللہ بھی پسند کر رہا ہے. اللہ پسند نہ کرتا تو آج جو دنیا میں ہمارا نام بن رہا ہوتا ہے یا کہیں پر وہ کام چل رہا ہوتا ہے تو وہ بھی نہ چلتا.
नाज़रीन व सामीन, आपने नौजवानों की गुफ्तगू सुनी कि हमें अपनी ज़िंदगी को इस तरह गुजारना है कि शायद हमारी ज़िंदगी का ये आखिरी दिन है। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने आज ही मर जाना है या मरने के लिए मौत हमारे सर पे खड़ी है। इसका मतलब ये है कि हम हर चीज़ की कदर करें जो हमारे गिरदो पेश लोग हैं, रिश्ते हैं। हम इन्हें गंवाने की कोशिश ना करें, बनाने की कोशिश करें। अल्लाह के नेक बंदों का, अल्लाह के नेक जो बंदे हैं, सूफ़ी हैं, औलिया इकराम का यही वतीरा रहा है कि वो बिला तखसीस, विदाउट डिस्क्रिमिनेशन ऑफ कास्ट, क्रीड एंड रिलीजन, सबसे मोहब्बत करते, प्यार करते, उनको मिलाते अपने साथ। इसी में खुशी है। रूहानी खुशी डॉलरों से नहीं मिल सकती। रूहानी खुशी जो है वो आपको उस वक्त मिलेगी जब आपका मन जो है वो सुकून होगा। जब आप कहते ना, इफ़ यू सी समवन विदाउट स्माइल गिव हिम वन ऑफ योर्स। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।